अस्सलाम वालेकुम। खालिद सैफुद्दीन आपके साथ 31 अक्टूबर की कॉल लेकर। अच्छा, ये मैं आपको जो स्लाइड दोबारा दिखा रहा हूँ क्योंकि बहुत सारे मैसेजेस आते हैं हमारे पास, पर्सनली भी आते हैं, यूट्यूब पे भी आते हैं, टीम को भी आते हैं। तो एक ही जैसे सवालात होते हैं। तो मैंने पिछली वीडियो में भी कहा था कि इसका प्रिंट शॉट लेकर आप सेव कर लें ये स्लाइड का कि हमारी सर्विसेज हैं क्या, और हम जो भी सर्विसेज हैं हमारी वो ये हैं और आप इनसे मुस्तफ़ीद हो सकते हैं, ठीक है ना। और दूसरी बात इसमें एक और चीज़ ये है कि हम जो भी अपनी इंडेक्स कॉल के अलावा हमारी सर्विसेज हैं वो अपने हम क्लाइंट्स एंड मेंबर्स को देते हैं, हम उसको अदरवाइज़ नहीं देते। इन दो तीन चीज़ों को आप नोट कर लीजिए ताकि आपका और हमारा दोनों का टाइम बचे। अच्छा जनाब, आपके सामने आज का चार्ट है। अगर आप आज के चार्ट को देखें तो आप समय पहले ये देखेंगे कि ये आगाज़ के साथ ही इंडेक्स जो है ना सिर्फ ऊपर ही की जानिब चढ़ता हुआ नज़र आया। जिस तरह मैंने इसमें दिखाया है कि जब मार्केट का आगाज़ हुआ, सिंस देन बुल्स जो हैं हमें ऊपर जाते हुए नज़र आए, ठीक है जी। उसके बाद अगर हम वॉल्यूम्स देखें तो वॉल्यूम्स मुझे कोई बहुत ज़्यादा नज़र आए बीच में, मिड डे में और मिड डे से पहले भी। मैं इसका तस्करा आप लोगों से दौरान मार्केट करता रहा हूँ कि जैसे मैंने शुरू में बताया था कि 3 स्टॉक, एक BOP था शायद, एक मैपल लीफ था और एक कोई और स्टॉक था। मतलब फर्स्ट BOP था और सेकंड मैपल लीफ था। उन दोनों का मतलब एक ज़बरदस्त किस्म का डिफरेंस था। सुबह 1-2 घंटे की जब मार्केट हुई तो मतलब अगर 1 करोड़ रुपए के करीब था, 93 लाख पे था BOP, तो मैपल लीफ जो है 15-20 लाख पे था। और उसके बाद के जो स्टॉक थे वो मैं देख रहा था 1 लाख, 1.5 लाख, 2 लाख शेयर की ट्रेडिंग हुई। फिर आखिर में मैंने एक और बात कही थी कि मुझे अफसोस भी होता है इस बात का, तो इसलिए मैंने दुखे दिल के साथ वो कमेंट किया था कि 25 करोड़ के इस मुल्क में जितना हमारी मार्केट वॉल्यूम बना रही है, वाकई इस मार्केट के लिए बड़े अफसोस की बात है। बहुत छोटी मार्केट बन के सामने आ रही। ये तो अल्लाह का बड़ा शुक्र है कि पाकिस्तान की जो मार्केट है वो बिहेव बड़ा मैच्योर कर रही है। वरना अगर आप नोटिस करें तो पहले जिस तरह वॉलेटिलिटी होती थी वो वॉलेटिलिटी अब मार्केट में उस तरह नहीं होती। ये तो कम से कम एक पॉजिटिव बात है, मगर अभी भी मार्केट के वॉल्यूम्स जो हैं बिल्कुल जस्टिफाई नहीं करते हमारी पॉपुलेशन को और हमारी स्ट्रेंथ्स को या हमारी रिसोर्सेस को, ठीक है जी। अच्छा जनाब, आगे चलते हैं। प्रिसाइज लेवल टेबल अपडेटेड है और इसमें आप देख सकते हैं कि येलो लेवल जो होते हैं वो स्ट्रॉन्गर लेवल्स होते हैं और निस्बतन उससे कम स्ट्रॉन्गर होते हैं जो वाइट कलर में दिए जाते हैं। मगर बहरहाल हर लेवल की अपनी रिस्पेक्ट होती है। उसके बाद पॉसिबिलिटीज़ एंड स्ट्रेटजीज एज पर टेक्निकल चार्ट। यहाँ पर जो लेवल मेंशन किए जाते हैं इनकी अहमियत उन येलो लेवल से भी थोड़ी निस्बतन ज़्यादा होती है। जैसे आप नोटिस करें कि ऐसे लेवल जो टारगेट बताए जाते हैं, ऐसे लेवल जो मेजर सपोर्ट बताए जाते हैं, जिनके नीचे एग्जॉस्शन बताई जाती है या जिनके नीचे बियर्स को स्ट्रॉन्गर होने का बात कही जाती है, तो वो लेवल्स की अहमियत फिर मज़ीद बढ़ जाती है। तो यहाँ पर मैं ये समय पहले कहूँगा कि जो आज का सेशन था वो जो सप्लाई एरिया है उसके बिल्कुल पास क्लोज़ हुआ है। ये मैंने आपको जो रैपअप का जो स्लाइड है उसमें अगर आप देखें, सॉरी मैं वो पहले भूल गया बताना आपको, उसमें जो नीचे चार्ट है अगर आप उसको देखें तवज्जो से तो पिछले 3-4 दिनों से मैं ये बात कह रहा हूँ, ये 1 आवर चार्ट है और मैं पिछले 3-4 दिनों से ये बात कह रहा हूँ कि मार्केट में एक एरिया है जहाँ पर हमें सप्लाई जोन नज़र आता है और वो मैंने आपको बाकायदा वो हाईलाइट करके दिखाया है। उसमें 2 पैरेलल लाइन दिखा के मार्केट इस एरिया में जब भी जाती है वहाँ से एग्जॉस्ट हो जाती है। ये पहली दफ़ा है कि मार्केट वहाँ गई है और वहाँ पे ही क्लोज़ हो गई है। और फिर जब मैं वॉल्यूम्स को देख रहा था तो आखिरी आधे घंटे में मार्केट ने सब में ज़्यादा वॉल्यूम जनरेट किए हैं। ये भी बड़ी हैरान कुन बात है। कुछ ख़बरें ऐसी पॉजिटिव रहीं जिसकी वजह से ये वॉल्यूम जनरेट हुए मेरे ख्याल में, मगर बहरहाल उसने एक ये उम्मीद पैदा हो गई है कि मार्केट इस सप्लाई जोन से निकल सकती है। कमिंग बैक टू पॉसिबिलिटीज़ एंड स्ट्रेटजीज एज पर टेक्निकल चार्ट, तो जनाब
اگر ہم سپلائی زون کے اوپر چلے جاتے ہیں تو یقینی طور پہ، کیونکہ اس کے لیے میں بہت زیادہ کوششوں کی ضرورت نہیں ہے، تھوڑی بہت ایفرٹ سے ہم اس ایریا سے باہر نکل سکتے ہیں جس میں ایگزاسشن تھریڈ پائی جاتی ہے. یہ جو میں نے گرین پیرالل لائن دکھائی ہے یہ وہ ایریا ہے. آج کا سیشن جو تھا بہت کنسسٹنٹ تھا اور اوپر کی طرف جاتا ہوا شروع سے نظر آیا، کنٹینیو نظر آیا، مگر پتہ نہیں کیوں اتنے والیومز، مطلب اتنے پوائنٹس بڑھنے کے بعد، کیونکہ آپ دیکھیں 539 پوائنٹس مارکیٹ نے گین کیے، اس کے باوجود جمعے کے مقابلے میں ہمارے والیوم 23% کم ہے، جو کہ تھوڑی سی میرے حساب سے جو ہے جسٹیفائڈ سچویشن نہیں ہے. اگر آپ نے وہ دیکھا ہو کہ اسی 100 انڈیکس کے والیوم لیڈرز دیکھے ہوں، تو 100 انڈیکس کی میں اسپیسیفکلی بات کروں گا، میں اوور آل ان کی بات نہیں کر رہا جو اسٹاکس ہیں، میں 100 انڈیکس کی بات کر رہا ہوں. تو آپ دیکھیے 2 کروڑ والیوم بی او پی کے ہیں، 1 کروڑ 13 لاکھ میپل لیف کے ہیں، اور پاک الیکٹران کے 1 کروڑ ہیں، یعنی کہ 2 3 4 کروڑ والیوم یہاں پر جنریٹ ہوئے. اس کے بعد تقریباً 2 اسٹاک ٹی آر جی اور حبیب بینک 80 لاکھ پہ ٹریڈ مطلب والیوم جنریٹ کیا. تو اگر میں اس طرح دیکھوں تو 5 6 7 8 کروڑ کا جو والیوم ہے وہ ڈی جی خان تک جنریٹ ہو گیا ہے. اب آ جائیے آپ دوبارہ ٹوٹل والیوم پہ. تو اگر ہم ٹوٹل والیوم کی بات کریں تو جناب ٹوٹل والیوم 100 انڈیکس کا 13 کروڑ ہے. اب 13 کروڑ میں سے 8 کروڑ کا والیوم اگر 8-10 اسٹاک جنریٹ کرتے ہیں اور اس کے بعد 5 کروڑ بچتے ہیں اور 5 کروڑ کا ڈسٹریبیوشن باقی سمجھ لیجئے 90 اسٹاکس میں ہوتا ہے، تو یہ جسٹیفائڈ نہیں ہے. تو یہ چیز مجھے تھوڑی سی عجیب لگی، مگر بہرحال کلوزنگ اور کنسسٹنسی برقرار ہے، تو یہ بات سمجھنی ہوگی. دیکھیے کئی دفعہ ایسا ہوتا ہے کہ اگر کچھ چیزیں ایسی ہوں اس کے باوجود ٹرینڈ کو دیکھنا ضروری ہوتا ہے، ٹریگرز پہ بلیف کرنا ضروری ہوتا ہے. تو ان تمام چیزوں کو دیکھنے کے باوجود میرا نقطہ نظر یہی ہے کہ اگر اس گرین پیرالل لائن یعنی کہ 51,487 کے اوپر اگر مارکیٹ ٹریڈ کرتی ہے تو مارکیٹ از فائن، مارکیٹ بہت ٹھیک ہے. اور مارکیٹ پھر، اور میں نے اس میں یہاں تک لکھ دیا ہے کہ اگر 487 کے اوپر مارکیٹ 10:30 بجے کے بعد کھڑی ہے اور والیوم جنریٹ کر رہی ہے، پازیٹیو والیوم جنریٹ کر رہی ہے، مطلب جب والیوم جنریٹ ہو رہے ہیں تو مارکیٹ اوپر کی طرف جا رہی ہے، تو پھر کل میرا ٹارگیٹ 51,741 کا ہے. ٹھیک ہے جی. اور 51,741 کے بعد اگر آپ دیکھیں تو پھر ہمارا جو نیکسٹ ٹارگیٹ ہے وہ 52,277 کا ہے. یہ نیکسٹ ٹارگیٹ ہوگا، مگر بہرحال ابھی ہم 51,741 پہ فوکس ہیں. اور میں مارکیٹ میں ایگزاسشن تو دیکھ نہیں رہا، اور جس طرح میں نے یہاں لکھا ہے کہ اگر مارکیٹ مینج کر لے، یعنی کہ 382 کو اپنی لوور لمٹ بنائے اور 487 کے اوپر ٹریڈ کرے، یعنی کہ اگر کوئی پری اوپننگ والیٹیلٹی ہو، اگر چھوٹی موٹی موو بنے تو 382 کے نیچے نہ روکے اور 487 کے اوپر والیوم جنریٹ کرے، پھر تو سب اچھا ہے، پھر تو 741 کی طرف جا رہی ہے. اگر 382 کے نیچے ٹریڈ کرتی ہے تو سب میں پہلے تو والیوم کم ہوں گے، ڈپریشن آئے گا، اور پھر 51,285 اگر ٹوٹ گیا تو پھر مارکیٹ ایگزاسٹ کرنا شروع ہو جائے گی. ہمارے پاس 3 اسٹرانگر سپورٹ ہیں جو یہاں پر یلو کلر میں دی گئی ہیں، 51,285 سے 51,045 تک. تو یہ سپورٹ جو ہے مارکیٹ کی ایک امید ہے کہ جب تک یہ سپورٹ باقی ہیں پھر بھی ہم امید کر سکتے ہیں ایک کم بیک کریں گے بلز. مگر یہ سپورٹ نہ رہیں تو پھر ہم شاید بیئرز میں تھوڑی ایگریشن دیکھ سکتے ہیں. اور ویسے مجھے بیئرز کی کنفرمیشن جو ہے 50,850 کے نیچے نظر آتی ہے. آخری سلائیڈ میں پھر وہی اپنے زوم سیشن کی بات کروں گا. کافی سارے لوگوں نے رجسٹر کر لیا ہے، جو لوگ چاہتے ہیں ہمارے ساتھ اس سیشن کو کرنا وہ ضرور رجسٹر ہوں. چاہے آپ پاکستان مرکنٹائل ایکسچینج میں کام کرتے ہوں، انٹرنیشنل مارکیٹ میں کام کرتے ہوں، فوریکس میں کام کرتے ہوں، یا آپ پاکستان اسٹاک ایکسچینج میں کام کرتے ہوں، ان تمام مارکیٹس کے لیے ہم الگ الگ زوم سیشن کر رہے ہیں. اگر آپ اس زوم سیشن کا حصہ بننا چاہتے ہیں تو یہ جو آپ کو ڈسکرپشن میں لنک دیا ہوا ہے وہاں جائیے، فری سیشن ہے، اس میں رجسٹر ہو جائیے اور پھر ہماری جو زوم سیشن ہے، ٹریننگ سیشن ہے، اس کا حصہ بنیے. میں بہت مشکور ہوں آپ کا، آپ لوگوں کا اس ویڈیو کو دیکھنے کا. اگر لگتا ہے کہ ہماری ویڈیوز
آپ کو کسی مدد پہنچاتی ہیں، آپ کی ٹریڈنگ میں ہیلپ فل ہوتی ہیں، تو اپنے دوستوں اور احباب میں ضرور شیئر کیجیے۔ بہت شکریہ، اللہ حافظ۔